बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको इसमें बारी ताला अल्लाह के सिफाती नाम या कुद्दूस के बारे में बताऊंगा कि या कुद्दूस के कौन कौन से फ़ायदे हैं, इसके पढ़ने से क्या क्या हासिल होता है और इसकी ज़कात किस तरह अदा की जाती है और उसके क्या फ़वाइद होते हैं। और इस इसम या कुद्दूस का मैं आपको नक्श भी बताऊंगा कि इसका नक्श कैसे लिखा जाता है। तो वीडियो शुरू करने से पहले अब तमाम भाइयों से गुजारिश है कि जो हमारे चैनल पर नए हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दिया करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो हैं वो मुस्तफ़ीद हों इस वीडियो से। और अगर कोई बात समझ ना आए, अगर कोई बात पूछनी हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। सबसे पहले मैं आपको इसके फ़ायदे बताऊंगा कि इसके कौन कौन से फ़ायदे हैं। तो फ़ायदों में अगर हम देखें तो अगर इस इसम को वक्त ज़वाल 170 मरतबा पढ़ता रहे तो उसका दिल मासियत से पाक होकर रोशन हो जाए। और जो कोई इसम सुबह को बाद नमाज जुम्मा रोटी के टुकड़े पर लिख कर खाए तो मलकूती सिफात उसमें पैदा हो जाएं। और अगर हम दुश्मन की बात करें तो दुश्मन का अगर खौफ हो या किसी को दुश्मन नाहक सताते हों या जिसको कोई दुश्मन हो जो जानी दुश्मन बन चुका हो तो उसके लिए आपने ये करना है कि इसको इसम सुबह को बकसरत पढ़ना है, यानी सुबह शाम जब भी आपको टाइम मिले, उठते बैठते आप इसको पढ़ते रहें या कुद्दूस को। तो इस इसम की सिफ़ात ये है कि आपके और जो दुश्मन होंगे उनके दरमियान हिसार कायम हो जाएगा और आप जो है उनकी नज़रों से पोशीदा हो जाएंगे। दुश्मन आपको किसी किस्म का कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकेंगे। और सुब्बूह कुद्दूसुन रब्बुल मलाइकति वर्रूह, अगर कोई तादाद हरूफ के जो 22 हैं इतने 100 मरतबा, यानी ये इनके जो तादाद हैं वो हैं 22, और अगर कोई 2200 मरतबा इसम को रोज़ाना पढ़े तो कभी भी किसी के सामने जो है वो दस्ते सवाल दराज करने की ज़रूरत पेश ना आए। अल्लाह पाक से इतना नवाज देगा कि आप किसी के सामने जो है हाथ नहीं फैलाएंगे। और अगर इसी इसम को जिसके हरूफ जो हैं वो 22 हैं, यानी सुब्बूहुन कुद्दूसुन रब्बुल मलाइकति वर्रूह को 22,000 मरतबा, ये देखें, अगर 22,000 मरतबा रोज़ाना पढ़े तो 40 योम तक अगर रोज़ाना इसको पढ़े, लेकिन बाएहतियात पढ़े और जितने भी शरअ में काम जो नाजायज़ हैं उनको रद्द कर दे, शरअ का पाबंद रहे और इसको 22,000 मरतबा 40 योम तक पढ़े तो वो बंदा जो पढ़ने वाला है वो खुद कीमिया बन जाएगा। यानी इतने फ़ायदे हैं इसके कि मैं बयान नहीं कर सकता। बस एक ही लफ्ज़ के अंदर मैं कैद करूँगा कि वो शख्स जो इसको 22,000 मरतबा 40 योम तक शरअ का पाबंद रह कर पड़ेगा तो वो बंदा कीमिया बन जाएगा, वो खुद बंदा कीमिया बन जाएगा। अब जो है मैं आपको इसका नक्श बताता हूँ कि इसका नक्श किस तरह बनाया जाता है। वो नक्श मैं आपको बता देता हूँ, ये आप ज़रा इसको देख लें कि ये नक्श किस तरह बनाया जाता है। ये नक्श जो है इसके भी फ़वाइद जो हैं वो यही हासिल होंगे जो मैंने आपको बताए हैं। यानी दुश्मन से बचने के लिए भी आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं और
اسے لکھ کر جو ہے آپ گلے میں بھی پہن سکتے ہیں، تو یہی آپ کو فوائد حاصل ہوں گے جو اس کی ہیں۔ لیکن پڑھنا آپ نے کیا ہے، پڑھنا آپ نے ہے سبوح قدوس رب الملائکۃ والروح۔ تو یہاں پر ہم جو پہلا خانہ ہے وہ اس میں آئے گا سبوح۔ یہاں آپ نے زیر زبر تشدد کچھ نہیں لگانی، بس صرف یہی جو نام ہے یہی آپ نے لکھنے ہیں۔ دوسرے میں آئے گا قدوس، تیسرے خانے میں آئے گا رب الملائکۃ، اور جو چوتھا خانہ ہے اس میں آئے گا والروح۔ اب یہ ایک قسم کی تکسیر بن جائے گی، ایک ویڈیو میں تکسیر کے بارے میں بتاؤں گا، اس میں بھی آپ کو میں سمجھاؤں گا کہ تکسیر کسے کہتے ہیں اور کس طرح بنائی جاتی ہے۔ دوسرے خانے میں آئے گا والروح، پھر آ جائے گا رب الملائکۃ، پھر قدوس، جو نیچے والی لائن کا تیسرا خانہ ہے اس میں قدوس آئے گا، اور پھر جو آخری خانہ ہے اس میں آئے گا سبوح۔ اب جو تیسری لائن ہے اس کے نقش کی، اس میں جو پہلا لفظ آئے گا وہ آئے گا قدوس، پھر دوسرے خانے میں سبوح، پھر تیسرے خانے میں والروح، اور چوتھے خانے میں آئے گا رب الملائکۃ۔ پھر جو اس نقش کا جو چوتھا خانہ ہے اس میں جو پہلا خانہ ہے اس میں آئے گا رب الملائکۃ، اور جو آخری ہماری جو رو ہے اس کا دوسرا خانہ ہے اس میں آئے گا والروح، پھر آئے گا سبوح، اور پھر آئے گا آخر میں قدوس۔ یہ آپ نے پاک صاف ہو کر کسی پاک کاغذ کے اوپر لکھنا ہے، تو یہ آپ کو وہی رزلٹ دے گا جو اس اسم کے میں نے آپ کو بتائے ہیں۔ یعنی اگر اس اسم کو لکھ کر اپنے پاس رکھے تو غنی ہوگا، کبھی کسی کے سامنے ہاتھ پھیلانے کی نوبت نہیں آئے گی، دشمنوں سے محفوظ رہے گا، دل اس کا روشن ہو جائے گا، اور جو ہے اللہ آپ کو توفیق دے اس نقش کو بنانے کی۔ لیکن اس نقش کی ایک شرط یہ ہے کہ آپ اس وقت بنا سکتے ہیں جب آپ نے اس نقش کی زکوٰۃ دی ہو، زکوٰۃ کے بغیر آپ نہیں لکھ سکتے، اور زکوٰۃ کا طریقہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ زکوٰۃ آپ نے کس طرح دینی ہے۔ تو امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، پھر ملیں گے انشاءاللہ نئی ویڈیو میں، جس میں میں آپ کو اللہ کے تمام صفاتی نام ایک ایک کر کے تمام کے بارے میں بتاؤں گا کہ ان کے فوائد کیا ہیں، اور ان کے نقش کون کون سے ہیں، ان کی زکوٰۃ کیسے دی جاتی ہے۔ تو انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، والسلام، خدا حافظ۔